पाँचवीं जमात माहौल का मुताला हिस्सा अव्वल सबक नंबर 4 माहौल का तवाज़ुन क़िस्त नंबर 2 पार्ट 2। अज़ीज़ बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले वीडियो में हमने इस सबक के कुछ अहम नुकात के बारे में आपको मालूमात दी है। इस वीडियो में इस सबक के बकिया नुकात के बारे में मालूमात दी जाएगी। अगर आपने इस सबक से मुताल्लिक़ पहला वीडियो ना देखा हो तो हमारे चैनल पर जाकर देख लें ताकि इस वीडियो को आप आसानी से समझ जाए। अहम नुकात: ग़िज़ाई जाल, ग़िज़ाई ज़ंजीर में बुनियादी ग़िज़ा, नबातात, माहौल का तवाज़ुन। इन नुकात के बारे में आपको मालूमात दी जाएगी। इससे पहले नए वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं। ग़िज़ाई जाल। बच्चों, एक ही जानदार मुख्तलिफ ग़िज़ाई ज़ंजीरों का जुज़ हो सकता है, इसलिए फितरत में ग़िज़ाई जाल नज़र आता है। कई ग़िज़ाई ज़ंजीरों के आपस में मिल जाने से ग़िज़ाई जाल तैयार हो जाता है। आइए मिसाल से ग़िज़ाई जाल को समझने की कोशिश करते हैं। बेरी को चूहा खाता है, चूहे को सांप और सांप को बास। इस तरह ये एक ग़िज़ाई ज़ंजीर बन गई है। इसी तरह बेरी को गिलहरी खाती है और गिलहरी को बाज। ये भी एक ग़िज़ाई ज़ंजीर बन गई है। नबातात यानी घास और बेरी को खरगोश खाता है और खरगोश को बाज। ये भी ग़िज़ाई ज़ंजीर बन चुकी है। घास को नागतोड़ा खाता है, नागतोड़े को चिड़िया। इसी तरह घास और बेरी को लार्वा खाता है, लार्वे को चिड़िया खाती है। यह भी एक ग़िज़ाई ज़ंजीर है। घास को हिरन खाता है, हिरन को लोमड़ी खाती है। इस तरह लोमड़ी खरगोश को भी खाती है। शेर हिरन और खरगोश को ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल करता है। इसी तरह घास को नागतोड़ा और नागतोड़े को मेंढक खाती है और मेंढक को सांप खाता है और नागतोड़े को चूहा भी खाता है, चूहे को सांप। इस तरह कई ग़िज़ाई ज़ंजीरों के मिल जाने से ग़िज़ाई जाल बन गया है, जिसे हम फूड वेब कहते हैं। मुख्तलिफ ग़िज़ाई ज़ंजीरें मिलकर बने हुए ग़िज़ाई जाल। ग़िज़ाई ज़ंजीर में बुनियादी ग़िज़ा, नबातात। अज़ीज़ बच्चों, हर जानदार को ज़रूरी ग़िज़ा माहौल ही से हासिल होती है। हैवानात को बुनियादी तौर पर ग़िज़ा सिर्फ नबातात ही से हासिल होती है। हर ग़िज़ाई ज़ंजीर में बुनियादी जुज़ नबातात ही होते हैं। नबातात को खाने वाले हैवानात को सब्ज़ीखोर कहते हैं, मसलन हिरन। इन हैवानात को दूसरे हैवानात अपनी ग़िज़ा बनाते हैं, उन्हें गोश्तखोर कहते हैं, मसलन शेर, लोमड़ी। पानी और हवा में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड गैस का इस्तेमाल करके नबातात सूरज की रोशनी में अपनी ग़िज़ा तैयार करते हैं। इस वजह से हर ग़िज़ाई ज़ंजीर की बुनियाद नबातात ही होते हैं। माहौल का तवाज़ुन। अज़ीज़ बच्चों, आप माहौल के मतलब व मफ़हूम से वाकिफ़ हो गए हैं। आइए एक मिसाल से तवाज़ुन की वज़ाहत करते हैं। इससे पहले चाय की एक प्याली का लुत्फ़ लेते हैं। अब इसी की मिसाल लीजिए। हमारे घरों में आमतौर पर चाय पीने का मामूल पाया जाता है। आपने अम्मी, दादी, नानी या किसी रिश्तेदार को चाय बनाते हुए ज़रूर देखा होगा। चाय बनाने के लिए दूध, चीनी यानी शक्कर, चाय की पत्ती और पानी की ज़रूरत होती है। अच्छी और बेहतरीन चाय बनाने के लिए शक्कर या चाय की पत्ती को मुनासिब मक़दार में डालना ज़रूरी होता है। अगर शक्कर ज़्यादा हो जाए तो चाय ज़्यादा मीठी हो जाएगी और शक्कर कम हो जाए तो चाय फीकी हो जाएगी। इसी तरह चाय की पत्ती ज़्यादा डाली जाए, चाय कड़वी और चाय का रंग काला हो जाएगा, और पत्ती कम हो जाए तो चाय का रंग नहीं आता और चाय बेमज़ा हो जाती है। इस मिसाल से आप समझ गए होंगे कि चाय में तमाम अज्जा मुनासिब मिक़दार में हो
تو چائے کا توازن برقرار رہتا ہے اور چائے مزیدار ہوتی ہے۔ اگر ان اجزاء کا چائے میں توازن بگڑ جائے تو چائے بھی بے رنگ و بے مزہ ہوتی ہے۔ آئیے اس کے بعد ماحول کے توازن کو سمجھتے ہیں۔ ہمارے ماحول میں کئی غیر جاندار اور کئی جاندار اجزاء موجود ہیں۔ اسی طرح ہمارے ماحول میں کئی غذائی زنجیریں ہوتی ہیں۔ ایسی غذائی زنجیروں کی وجہ سے ماحول میں رہنے والے ہر جاندار کو غذا ملتی ہے اور وہ زندہ رہتے ہیں اور ان کی تعداد بھی قابو میں رہتی ہے اور ماحول کا توازن بنا رہتا ہے۔ مردہ جسم، فضلہ جیسی اشیاء کا تجزیہ کر کے انہیں کھاد میں تبدیل کرنے کا کام مٹی میں پائے جانے والے خردبینی جاندار کرتے رہتے ہیں۔ انہیں خردبینی جاندار اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ صرف خردبین سے نظر آتے ہیں۔ اس طرح مٹی میں نباتات کے لیے غذائیت بخش مادے تیار ہوتے ہیں۔ ان کا استعمال کر کے نباتات نشوونما پاتے ہیں۔ زمین میں پائے جانے والی اشیاء کا استعمال نباتات کرتے ہیں۔ نباتات کا استعمال حیوانات کرتے ہیں۔ ان نباتات و حیوانات کے مردہ و سڑے گلے باقیات دوبارہ مٹی میں جذب ہو جاتے ہیں۔ اس طرح کا چکر مسلسل چلتا رہتا ہے۔ یہ ماحول میں پایا جانے والا اہم چکر ہے جس میں زمین کی معدنیات نباتات و حیوانات سے دوبارہ زمین میں جذب ہو جاتی ہے۔ آبی چکر، ماحول میں موجود آبی چکر کی وجہ سے تمام جاندار کو پانی ملتا رہتا ہے۔ آئیے آبی چکر کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں۔ سمندر اور دیگر آبی ذخیروں کا پانی سورج کی روشنی سے بھاپ میں تبدیل ہوتا رہتا ہے۔ یہ بھاپ یا آبی بخارات آسمان میں دھول اور مٹی کے ذرات کے ساتھ مل کر بادل بناتے ہیں۔ یہ بادل اونچائی پر پہنچتے ہیں۔ ٹھنڈی ہواؤں سے بادل میں موجود آبی بخارات پانی کے قطروں میں تبدیل ہوتے ہیں اور پہاڑوں پر برسات شروع ہو جاتی ہے۔ برسات کا پانی ندی، نالوں اور دریاؤں سے بہتا ہوا دوبارہ سمندر میں شامل ہو جاتا ہے۔ پھر یہ پانی دوبارہ بھاپ بن کر اڑتا ہے۔ اسی چکر کو آبی چکر کہتے ہیں۔ ہمارے ماحول میں گیسوں کا چکر بھی چلتا رہتا ہے۔ جاندار تنفس کے لیے آکسیجن گیس استعمال کرتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائیڈ گیس خارج کرتے ہیں۔ تنفس یعنی سانس لینا اور سانس چھوڑنا۔ زراف آکسیجن لیتا ہے اور کاربن ڈائی آکسائیڈ گیس خارج کرتا ہے۔ سورج کی روشنی میں نباتات یعنی پیڑ غذا تیار کرنے کے لیے اسی کاربن ڈائی آکسائیڈ کو جذب کرتے ہیں اور آکسیجن دوبارہ کھلے ہوا میں خارج کرتے ہیں۔ اس طرح ماحول میں آکسیجن اور کاربن ڈائی آکسائیڈ کا لین دین ہوتا رہتا ہے۔ یہ بھی ایک قدرتی چکر ہے۔ ہمارے ماحول میں ایسے کئی چکر پائے جاتے ہیں اور مکمل طور پر جاری رہتے ہیں تو ماحول کا توازن برقرار رہتا ہے۔ ہم نے کیا سیکھا؟ زمین پر ان گنت قسم کے جاندار پائے جاتے ہیں۔ ماحول میں پائے جانے والے جانداروں اور غیر جانداروں کا آپس میں تعلق ہوتا ہے۔ مختلف علاقوں میں مختلف حیوانات، نباتات اور خردبینی جاندار پائے جاتے ہیں۔ ماحول میں پایا جانے والا آبی چکر، فضا میں گیسوں کا چکر اور غذائی زنجیروں کی وجہ سے ماحول کا توازن قائم رہتا ہے۔ ان میں ہزاروں سال سے توازن قائم ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اور ہاں، نیچے ڈسکرپشن میں دی گئی ٹیسٹ لنک پر کلک کریں اور آج کے ویڈیو میں بتائی گئی معلومات پر آن لائن ٹیسٹ مکمل کریں۔ شکریہ۔ نئے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔